अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। नाज़रीन मोहतरम, सरकार सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बबरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। आप अल्लाह तबारक व ताला के बड़े ही बरगुज़ीदा वली हैं। आप सरकार मीरा अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शहादत कैसे हुई और क्या वजूहात पेश आई और किस तरह आपने राह हक की खातिर अल्लाह तबारक व ताला के दीन की खातिर शहादत का जाम नोश फरमा लिया, यही आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। 12,000 सिपाही मांडवगढ़ की चढ़ाई करने के लिए रवाना हुए। महमूद बेगड़ा की फौज भी मध्य प्रदेश के धार जिले के करीब पहुंच गई और उधर ही महमूद बेगड़ा की फौज ने पड़ाव डाला। जब मांडवगढ़ पर उन्होंने चढ़ाई की तो पूरे के पूरे मांडवगढ़ में एक हलचल सी मच गई। कुछ सालों तक यूं ही जंग मुसलसल चलती रही, किसी को भी फतेह हासिल न हुई, यानी कोई भी इस जंग में फतह न कर पाया। बादशाह महमूद बेगड़ा बहुत ज्यादा परेशान हो चुका था। वो यही सोच रहा था कि आखिर माजरा क्या है कि हमें फतह ही नहीं मिल रही है। बादशाह महमूद बेगड़ा अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में खड़े होकर रो रो कर दुआ मांगते कि ऐ मेरे अल्लाह, आखिर क्या वजह है कि हमें ये फतह ही नहीं मिलती। उन्होंने फिर जानकारों को बताया जो उनके बीच में बहुत ज़्यादा इल्म वाले थे, उनको बताया तो उन लोगों ने महमूद बेगड़ा से कहा कि आपकी फ़ौज में एक शख्स है जिनका नाम इल्मुद्दीन है और उनके पोते जिनका नाम सैयद अली है। उन्हीं के हाथों इंशाअल्लाह तबारक व ताला मांडवगढ़ की फ़तेह हमें नसीब होगी। और इधर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शादी की तैयारियां चल रही थी। उनकी शादी शाह आलम की बीवी की छोटी बहन से हो रही थी जिनका नाम बीबी हाजरा था। इनका पूरा का पूरा घराना ही सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शादी की खुशियां मना रहा था। और इधर महमूद बेगड़ा बादशाह ने सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दादा जान यानी हजरत इल्मुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह से कहा कि मांडवगढ़ की जो फतह होगी वो हमें सैयद अली के हाथों पर ही होगी। सैयद अली को यहाँ बुला लीजिए। दादा जान हजरत इल्मुद्दीन ने सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिन्हें हम मीरा दातार रहमतुल्लाह अलैह के नाम से भी जानते हैं, उन्हें खत लिखा। लेकिन खत का कोई जवाब दादा के पास ना पहुँचा, क्योंकि कोई भी खत सैयद अली तक पहुँचा ही नहीं। सैयद अली के बड़े भाई अबू मोहम्मद और दामा अम्मा के हाथों जो भी खत आते तो ये दोनों उन खतों को छुपा दिया करते, क्योंकि सभी को पता था कि सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तो शादी होने वाली थी। और जब कई दिनों तक खत का कोई जवाब नहीं आया तो बादशाह महमूद बेगड़ा और हजरत इल्मुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जो कि सैयद अली रहमतुल्लाह अलैह के दादा जान थे, वो बहुत फिक्रमंद हुए। दूत के हाथों फिर से खत भेजा गया और उस दूत की मुलाकात भी सैयद अली मीरा दातार बापू रहमतुल्लाहि ताला अलैह से हो गई। दूत ने वो पैगाम सरकार सैयद अली रहमतुल्लाह अलैह के हाथों में दे दिया और सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को जैसे ही खत मिला तो खत पढ़कर उन्हें तमाम तर हालात मालूम हो गए। उसके बाद सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाह अलैह अपनी अम्मा दामा अम्मा के पास गए। उनके बड़े भाई भी वहाँ पर ही मौजूद थे और वहाँ पहुँचकर उन्होंने अपनी वालिदा को खत बताए और उनसे पूछा कि पहले भी यहाँ पर खत आए, वो मुझ तक क्यों नहीं पहुँचाए गए। दादा जान ने मुझे खत भेजकर बुलाया है। मांडवगढ़ में जो जंग सालों से चल रही है वो इंशाअल्लाह तबारक व ताला हमारे हाथों से ही फतह होगी। अम्मी जान, अब आप हमें जाने की इजाज़त दे दीजिए। दामा अम्मा ने कहा, मेरे प्यारे बेटे, तुम्हारी शादी होने वाली है, इसीलिए मैंने तुम्हारे सारे खत छुपा दिए थे बेटे। सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, अम्मी जान, मैं नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल में से हूँ। आप मुझे खुशी से रुखसत कीजिए कि मैं दीन और ईमान की हिफाजत कर सकूँ। मांडवगढ़ का जो राजा है वो हर दिन मुसलमानों का कत्ल करके, बेगुनाहों का कत्ल करके तिलक अपने माथे पर लगाता है उनके खून से। उसके जुल्मों को मिटाने के लिए और ईमान की हिफाजत के लिए अम्मी जान आप मुझे इजाज़त दे दीजिए। दामा अम्मा ने फरमाया, जब यही खुदा की मर्जी है तो ऐ मेरे लख्ते जिगर सैयद अली, मैं आपको जाने की इजाज़त देती हूँ और अपना दूध भी माफ़ करती हूँ। दामा अम्मा ने अपने लख्ते जिगर का माथा चूमा और सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को जाने की इजाज़त दे दी गई। अल्लाह तबारक व ताला की राह में सैयद अली निकल पड़े और फिर उनावा तालाब के पास आकर
آپ سرکار سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسواک کیا، وضو بنایا اور نماز پڑھی۔ جس جگہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے نماز ادا کی، اسی جگہ پر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنا مسواک گاڑ دیا، اور آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے دل میں یہ خیال کیا کہ میں اگر راہ اللہ میں، میرے پروردگار عالم کی راہ میں شہید ہو جاؤں تو اسی جگہ پر مجھے دفنایا جائے۔ اناوا سے نماز ادا کرنے کے بعد آپ رحمت اللہ تعالی علیہ مانڈو گڑھ کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہاں پر جا کر آپ سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے دادا جان سے ملے۔ رات کو اس کے بعد زور کی آندھی چلی اور طوفان بھی آیا۔ جتنے بھی خیمے وہاں پر موجود تھے وہ سب کے سب اڑ گئے۔ ایک خیمہ ہی باقی تھا جس میں سید علی رحمت اللہ تعالی علیہ اور ان کے دادا جان حضرت علم الدین رحمت اللہ تعالی علیہ کلام پاک پڑھ رہے تھے۔ جب بادشاہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اتنا سخت طوفان آیا کہ سارے کے سارے خیمے اڑ گئے، تو پھر یہ ایک خیمہ کیسے باقی رہ گیا؟ ضرور سید علی یہاں پر آ چکے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ محمود بیگڑا خیمے میں آ کر سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ سے ملے۔ ان سے مل کر خوش بھی ہوئے اور انہیں اس بات کا یقین بھی ہو گیا کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی ضرور فتح ہوگی۔ بادشاہ سلامت نے سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ سے ملنے کے بعد پورا واقعہ ان کے سامنے بیان کر دیا۔ قصہ سننے کے بعد سید علی میرا داتار رحمت اللہ علیہ نے یہی کہا کہ جب میرے رب کی، میرے خدا کی یہی مرضی ہے تو ہم مانڈو گڑھ کے راجہ کو صحیح راستے پر لائیں گے، اور اگر وہ نہ مانا تو اس کی موت اس کا نصیب ہوگی۔ بادشاہ محمود بیگڑا کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا اور انہیں یقین بھی ہو گیا کہ اب ہماری فتح ہوگی انشاءاللہ۔ وہاں سے رخصت لینے کے بعد ان 125 گھوڑوں کے ساتھ سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ نکل پڑے۔ جب راستے میں انہیں ندی ملی تو آپ گھوڑا لے کر ندی کے پاس پہنچے تو ندی نے آپ کو راستہ دے دیا۔ جب آپ مانڈو گڑھ کی حد میں کاکڑا کھو کے پاس پہنچ گئے، آپ نے اپنا پڑاؤ وہیں پر ڈال دیا۔ کاکڑا کھو کے بعد سے ہی انہوں نے قلعے کا معائنہ کر لیا۔ قلعے کی اونچائی 18 فٹ تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اور اپنی ذہانت سے آپ نے وہ 18 فٹ کی دیوار اپنے گھوڑے سمیت پھلانگ دی، اور اس جگہ پر گھوڑے کی ٹاپ کے جو نشان تھے وہ پتھر پر آج بھی موجود ہیں۔ اللہ اکبر۔ کاکڑا کھو سے قلعے کے اندر جانے کے لیے آپ سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ نے سرنگ بنوائی۔ سرنگ کے راستے ہی ان کی فوج اندر آ گئی۔ جب سید علی رحمت اللہ تعالی علیہ مانڈو گڑھ کے قلعے پر پہنچے تو مانڈو گڑھ کے راجہ کے سپاہیوں نے ان کو دور سے دیکھا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا چہرہ مبارک نور سے اتنا روشن دکھ رہا تھا کہ دشمنوں کے کلیجے کانپ اٹھ رہے تھے۔ سپاہیوں نے اپنے راجہ کو جا کر یہ اطلاع دی کہ ایک گھڑ سوار کچھ ایسا ہے کہ ہمارے اندر ان کا سامنا کرنے کی ہی طاقت نہیں ہے۔ راجہ اپنے سپاہیوں پر غصہ ہو گیا اور سپاہیوں کو یہ حکم دے دیا کہ تائمہ محل اور جہاز محل پر جتنے بھی تانترک موجود ہیں ان کو یہ حکم دے دو کہ جتنے بھی لوگ ہمارے قلعے میں آئیں ان کو اپنی جادو اور طلسم کی طاقت سے قید کر دیا جائے۔ اور اس راجہ کے حکم کے مطابق جتنے بھی تانترک جادوگر سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے آئے، انہوں نے اپنا طلسم آزمایا، جادو آزمایا، تمام تر طاقت آزما لی، لیکن سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کا بال بھی باقا نہ کر پائے۔ تمام تر جادوگر بھی ان کو دیکھ کر حیران ہو گئے کہ آخر یہ کون شخص ہے، یہ کون فرشتہ ہے جس پر ہمارا کوئی جادو ہی نہیں چل رہا ہے۔ سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ تمام تر جادوگروں کو اور سینکوں کو جہنم رسید کر کے آگے بڑھتے چلے گئے۔ بہت جنگ ہوئی کیونکہ سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالی علیہ کے بازوؤں میں مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی طاقت تھی، تو جنگ کے درمیان جب بھی نماز کا وقت ہوتا آپ سید علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ نماز ادا کر لیا کرتے تھے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کو دیکھ کر ہی دشمنوں کے بھی بہت سارے سپاہی ایمان لے آئے اور سید علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ جنگ کرتے ہوئے اس راجہ کے محل تک پہنچ گئے۔ جہاز محل جہاں سے بیٹھ کر راجہ اپنی جادو کی نگری چلایا کرتا تھا، اسی جہاز محل میں ایک 24 فٹ کا دیو ہیکل موجود تھا جس کی وہ پوجا کیا کرتا تھا۔ جب سید علی داتار رحمت اللہ تعالی علیہ اس محل میں پہنچ گئے تو ان کا سامنا اسی راجہ سے ہوا۔ سید علی رحمت اللہ تعالی علیہ کو دیکھ کر ہی راجہ کے ہوش اڑ گئے، وہ ڈر کر کانپنے لگا۔ دونوں کے بیچ جنگ ہونے لگی اور مہندی راجہ جو تھا وہ کافی زخمی ہو گیا۔ اس نے دیکھا اور اسے محسوس ہو گیا کہ اس کی ساری جو جادو کی نگری تھی وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ اس کے سپاہیوں نے اپنے اپنے ہتھیار ڈال دیے اور کئی سپاہی تو اس کے ختم بھی ہو گئے، قتل کر دیے گئے۔ اور موقع دیکھ کر پھر راجہ مہندی جو تھا وہ جنگ چھوڑ کر بھاگ گیا۔ قلعوں پر نشان لگا دیے گئے
सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह का परचम जहाज महल में लहराने लगा। मांडवगढ़ में सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की फतेह हो गई। सैयद अली मेहंदी राजा को ढूंढते हुए नीलकंठ महल पहुंच गए। नीलकंठ में जो सिपाही मौजूद थे वो सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को देखकर डरने लगे। सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, डरो नहीं, तुम मुझे उस राजा का पता बता दो, मैं तुम्हें तो माफ कर दूंगा। सिपाहियों ने कहा, मेहंदी राजा लोहानी गुफाओं में जाकर छुप गया है, आप वहां पर चले जाइए। सैयद अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह राजा को ढूंढते हुए लोहानी गुफा में पहुंच गए। राजा अपने आप में पछताने लगा। सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को देखकर कांपने लगा। सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जाकर उस राजा की चोटी पकड़ ली, क्योंकि सारा का सारा जादू उस राजा की चोटी में ही था। राजा की चोटी पकड़कर सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने राजा से कहा, तुम हर दिन एक इंसान का कत्ल करते हो और अपने देव को उसका तिलक लगाते हो, और तुम खुदाई का दावा भी करते हो। ऐ शख्स, जिंदगी और मौत तो खुदा के हाथों में है। ये सारे के सारे गलत काम छोड़ दो और अल्लाह पर ईमान ले आओ, तो मैं तुम्हें मुआफ कर दूंगा। राजा कहने लगा, मैं जानता हूँ तुम मुझे बख्श दोगे, फिर भी मैं ईमान नहीं लाऊंगा। सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने राजा को बहुत समझाया, लेकिन वो राजा फिर भी न माना। आखिरकार फिर सैयद अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस राजा की चोटी काट डाली। राजा कहने लगा, आपसे बस यही गुजारिश है कि आप मेरी चोटी को अपने कदमों में दफना लेना, ताकि ता क़यामत तक दुनिया को मालूम हो कि खतरनाक जादूगर की नगरी को आपने मिटा डाला। बातों ही बातों में उस राजा ने फरेब किया। सैयद अली दातार बापू रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साथ धोखा कर दिया और उनकी गर्दन पर तलवार चला दी और उन्हें शहीद कर दिया। लेकिन आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो धड़े मुबारक था वो फिर भी लड़ता रहा, और लड़ते लड़ते उन्होंने राजा के टुकड़े कर डाले। और फिर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह शहीद हो गए। जिस दिन सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह शहीद हुए वो जुमा का दिन था और सफर महीने की चांद रात थी। हिजरी 898 इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 10 मुहर्रम को शहीद हुए और सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह 29 मुहर्रम को शहीद हुए। और सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो आले नबी औलाद अली हैं वो 29 मुहर्रम को शहीद हुए। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चरागा नहीं होता। जिस जगह पर सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह शहीद हुए थे उस जगह पर फूलों का ढेर लग गया। सैयद अली मीरा दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तो शादी होने वाली थी, लेकिन वो इंसानियत की खातिर, आलम इस्लाम की खातिर, खुदा के दीन की खातिर, रसूलुल्लाह के फरमान की खातिर, अहले बैत अतहार की कुर्बानियों की खातिर, सहाबाए कराम की जद्दोजहद के खातिर अल्लाह तबारक व ताला की राह में शहीद हो गए। सैयद अली दातार बापू रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ख्वाब में आकर अपने दादा जान को ये बता दिया कि मांडवगढ़ की फतह हो चुकी है और हम खुदा की राह में शहीद हो गए हैं। मांडवगढ़ की लोहानी गुफा से मुझे ले जाकर उनावा में दफन कर दीजिए और मेरे कदमों में उस राजा की चोटी को भी दफना दें। इल्मुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने पूरे ख्वाब की बातें जो थी वो राजा महमूद बेगड़ा को बता दी। बादशाह महमूद बेगड़ा ने हजरत इल्मुद्दीन से कहा कि मैं आपके गम में बराबर का शरीक हूँ। बादशाह महमूद बेगड़ा और दादा जान हजरत इल्मुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह लोहानी गुफा पहुँचे। गुफा के बाहर ही सैयद अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह का घोड़ा खड़ा हुआ था। घोड़ा दादा जान को सैयद अली के पास लेकर चला गया। आप ये देखकर हैरान हो गए कि जिस जगह सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह शहीद हुए थे उस जगह पर फूलों का ढेर लगा हुआ था। सुभान अल्लाह। सैयद अली रहमतुल्लाहि ताला अलैह को वहाँ से ले जाकर आलमगीर मस्जिद के पास ले गए। यहाँ पर आपको संदूक में रखकर ऊँट पर गुजरात के लिए रवाना कर दिया गया। एक जगह पर आकर खुद ब खुद वो ऊँट रुक गया। बहुत कोशिश करने के बावजूद भी वो ऊँट आगे ही ना बढ़ा। सवार ने एक शख्स से पूछा, ये आखिर कौन सी जगह है? तो उसने जवाब दिया, ये गांव है उनावा। सवार वहीं रुक गया जहाँ सैयद अली दातार रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मिसवाक गाड़ी थी। उसके बाद आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के रिश्तेदारों को, घर वालों को बुलाया गया। तमाम रिश्तेदार भी आए। आपकी दामा अम्मा, बड़े भाई अबू मोहम्मद, दादा जान और बादशाह महमूद बेगड़ा भी वहां पर पहुंच गए। नमाज पढ़ी गई और उन्हें मदफून कर दिया गया और उस राजा की चोटी को आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कदमों में दफन कर दिया गया। जिस लोहानी गुफा में
سید علی میرا داتار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ شہید ہوئے، وہاں پر میٹھے پانی کا جھرنا بن گیا تھا اور آج بھی وہاں پر وہ جھرنا بہتا ہے، لیکن یہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ اس جھرنے کا پانی کہاں سے آتا ہے۔ اور آج اسی جگہ پر جہاں پر آپ کو دفن کیا گیا تھا آپ کا مزار مبارک موجود ہے، اور لاکھوں لوگوں کی بھیڑ آپ کے آستانہ عالیہ پر اپنی دل کی مرادیں لے کر آتے ہیں، اور سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی مرادیں پاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص فیض و کرم سرکار سید میرا علی داتار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے سے جاری و ساری ہے۔ اگر آپ بھی وہاں پر جانا چاہتے ہیں تو ہم نے وہاں کے خادم صاحب کا نمبر آپ کو شیئر کر دیا ہے، کیونکہ یہ ساری معلومات اور سارا ڈاٹا ہم تک پہنچایا ہے سید ہاشمی میاں نے، جو کہ خادم خاص ہیں اور گدی نشین ہیں سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانِ عالیہ کے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سرکار میرا علی داتار رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے صدقے میں ہمیں بھی دین اسلام کی سچی راہ پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ان اولیاء کرام کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔